जंगे सितंबर में पाकिस्तान की बहरी अफवाज ने भारतीय बहरिया को इबरतनाक शिकस्त देकर इसको समुद्र के खुले पानियों में डबो दिया था। पाकिस्तान नेवी ने जंगे सितंबर में अपनी बर्तरी का जो दबदबा दुश्मन के दिल पर बिठाया था वो आज भी कायम दायम है। अगर इनके दुश्मन ने इनको किसी भी स्टेज पे ललकारा तो उसकी भरपूर जवाब देने की सलाहियत रखते हैं। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू पॉइंट में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान ज़ोहैब मंशा। सितंबर 1965 की तारीख रात में भारत ने शब-ए-खून मारने की मज़मूम कोशिश की, जिसका मुंह तोड़ जवाब अफ़वाज पाकिस्तान के बहादुर, निडर और जज्बे शहादत से सरचार सिपाहियों ने दिया। इस मार्काए हक़ बातिल में जहां पाकिस्तान बर्री और पाकिस्तान फ़ज़ाइया ने दुश्मन के हमलों को नाकाम किया, वहीं पर पाकिस्तान बहरिया ने पाकिस्तान की साहली और समुद्री हदूद का दफा करते हुए भारतीय नेवी के दांत खट्टे कर दिए। तो ये दिल खुश हुआ, दिल खुश हुआ, दिल खुश हुआ, लिबास ये दिलरुबा, मेरी हर दुआ, मेरी हर दुआ, हाँ तू मेरी हर दुआ। लेफ्टिनेंट कमांडर असद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आज भी जब हम सितंबर 1965 की उस तारीख रात को याद करते हैं, आज का जो नौजवान है वो देखता है कि किस तरह पाकिस्तान की मसल्लह अफवाज ने भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया, तो हमारे जो रोंगटे हैं वो खड़े हो जाते हैं कि हमारा जो दुश्मन है वो हमसे साइज़ में, पावर में इस कदर बड़ा था, लेकिन हमने बर वक्त कार्रवाई करते हुए पाकिस्तान का दफा किया। इस हवाले से जो पाकिस्तान बहरिया का किरदार है वो भी जो है वो, अगर हम ऑपरेशन द्वारका की बात करें तो बड़ा मुनफरिद है। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 8 सितंबर जो है पाकिस्तान नेवी की हिस्ट्री में एक यादगार दिन है। 8 सितंबर वो दिन है जिस दिन पाक बहरिया ने इंडियन नेवी को उनके वाटर्स में जाके शिकस्त दी। इसमें जो सबसे यादगार ऑपरेशन इस हवाले से तारीख में याद रखा जाता है वो ऑपरेशन द्वारका के नाम से याद रखा जाता है। ऑपरेशन द्वारका में पाकिस्तान नेवी को 3 चैलेंजेस का सामना था। नंबर 1, एक तो इंडियन फ्लीट जो कि इससे साइज़ में 2 गुना बड़ी थी उसको जाके शिकस्त देना। नंबर 2, इंडियन वाटर्स में जाके द्वारका रडार इंस्टॉलेशन को सक्सेसफुली तबाह करना और अनडिटेक्टेड वापस अपने AOR में आना। और नंबर 3, रात की तारीकी में ये ऑपरेशन करना और विदाउट एनी डैमेज जो है वापस अपने AOR में आना। ये सबसे बड़ा चैलेंज था पाकिस्तान नेवी के लिए। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की मदद से और पाकिस्तान नेवी के ऑफिसर्स और जवानों के हौसले की बदौलत हम लोग इस ऑपरेशन में सरफरू हुए। अच्छा सर, 65 और आज है 2021, तकरीबन हाफ सेंचुरी होने को है। अगर आज भारत या कोई और पाकिस्तान का दुश्मन खुदा ना आस्ता कोई ऐसी मजमूम शब-ए-खून मारने की कोशिश करता है, तो आज पाकिस्तान की नेवी बिलखसूस दौरे जदीद के जो वेपन्स है इसके लिहाज से मुकम्मल तौर पर वेल ऑर्गेनाइज्ड है और वेल ट्रेंड है। बिल्कुल ऐसा ही है। पाकिस्तान नेवी जो है इस वक्त प्रेजेंटली इसके पास स्टेट ऑफ द आर्ट शिप्स मौजूद हैं और ये पूरी तरीके से रेडी है और किसी किस्म की भी एनिमी से जो है वो लड़ने की सलाहियत रखती है। स्टेट ऑफ द आर्ट वेपन्स होने के साथ साथ जो सबसे अच्छी बात यह है कि पाकिस्तान नेवी के ना सिर्फ ऑफिसर्स बल्कि जवान भी बहुत ही वेल ट्रेंड हैं, मोटिवेटेड हैं, फिज़िकली फ़िट हैं। अगर इनके दुश्मन ने इनको किसी भी स्टेज पे ललकारा तो उसकी भरपूर जवाब देने की सलाहियत रखते हैं। हम जो है वो बिला झिझक कहते हैं कि सल्यूट एंड ट्रिब्यूट टू पाकिस्तान बहरिया। द्वारका के बारे में थोड़ा सा बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप सबको पता है कि जब 6 सितंबर 1965 को पाकिस्तान और भारत के माबैन वो जंग का आगाज़ हुआ, तो उसके 2 दिन बाद पाकिस्तान बहरिया ने अपना पहला ऑपरेशन जो कि ऑपरेशन द्वारका या ऑपरेशन सोमनाथ के नाम से जाना जाता है आज भी तारीख़ में, उसका आगाज़ किया। उसके आगाज़ के लिए पाकिस्तान नेवी के 7 जंगी जहाज़ों पर मुश्तमिल एक बहरी बेड़ा जो है वो द्वारका की जानिब गामज़न हुआ। द्वारका तकरीबन 350 किलोमीटर दूर वाक़ है कराची की बंदरगाह से, और उस टाइम पे जो 7 जहाज़ थे उनमें PNS बाबर, PNS खैबर, PNS बदर, PNS टीपू सुल्तान
PNS شاہجہاں, PNS جہانگیر اور PNS عالمگیر. ان 7 جہازوں نے جو ہے وہ رات کی تاریکی میں دشمن کی طرف اپنی جو ہے وہ اس کا آغاز کیا, اور انہوں نے وہاں پہ جا کے بمبارڈمنٹ کی. اس مشن کا جو سب سے اہم پہلو تھا وہ یہ تھا کہ جو مشن میں ان کو کمپلیٹلی ریڈیو سائلنس برقرار رکھنی تھی. ریڈیو سائلنس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے آپس کے اندر جو تمام شپ تھے انہوں نے ریڈیو کے اوپر کوئی کمیونیکیشن نہیں کرنی تھی, تاکہ وہ کمیونیکیشن انٹرسیپٹ نہ ہو جائے اور دشمن کو جہازوں کی خبر نہ ہو جائے. تو اس وجہ سے تمام کے تمام جہازوں نے اس چیز کو مینٹین رکھا, اور جو انسٹرکشنز تھیں اس وقت نیول ہیڈ کوارٹرز کی طرف سے ان انسٹرکشنز کو بخوبی انجام دیا. اور جو دوارکا کے اوپر جو ریڈار اسٹیشن تھا جو کہ بیسیکلی انڈین فضائیہ کو مدد فراہم کر رہا تھا, معاونت دے رہا تھا, وہاں سے ٹارگٹس کی انفارمیشن دے رہا تھا, اس کو جو پاکستان نیوی کے جہاز تھے انہوں نے بمبارڈمنٹ کر کے مکمل تباہ و برباد کر دیا. 7 کے 7 بحری جہاز تھے, انہوں نے کامیابی کے ساتھ اپنا مشن پورا کر کے وہ واپس پاکستان کی طرف گامزن ہوئے. اچھا سر, جنگی طور پر تو پاکستان بحریہ جو ہے وہ ہمیں ہر جگہ نظر آتی ہے, 65 کی جنگ ہو یا اس کے علاوہ جو مارکیں ہوں. اس کے علاوہ پاکستان بحریہ کی نارمل حالات میں کیا کیا ذمہ داریاں ہیں, کیا ڈیوٹیز ہیں پاکستان بحریہ کی؟ بیسیکلی پاکستان بحریہ جو ہے اس امن کے دنوں میں جو سرچ اینڈ ریسکیو آپریشنز ہیں, جو ساحل کے اوپر سرچ اینڈ ریسکیو آپریشنز ہیں, ان میں جو کلیدی کردار ادا کرتی ہے. ابھی ریسنٹلی ایک جو مرچنٹ شپ تھا وہ ہمارے ساحل کے قریب وہ ڈوبا, تو اس کے جو کریو ہے اس کو سیف گارڈ کرنے کے لیے پاک بحریہ جو ہے اس نے اپنی کارروائی جو ہے وہ انجام دی. اس کے علاوہ جو آپ کی نالج میں ہوگا, جو ایک جہاز اس وقت سی ویو کے ساحل پر آ کر لنگر انداز ہے, تو اس کی ڈی فیولنگ میں بھی جو لیڈ رول تھا وہ پاک بحریہ نے ادا کیا. اس کی ڈی فیولنگ, کیونکہ اس کا جو فیول ہے وہ بہہ کے سمندری آلودگی کا باعث بن رہا تھا, تو اس کو پورا اس کا فیول جو ہے وہ اس کو ڈی فیولنگ کرنے میں بھی پاکستان بحریہ نے نمایاں کردار ادا کیا. اس کے علاوہ جو جہاں پہ بھی سیلاب یا اس طرح کی کوئی بھی جو آفت آتی ہے تو پاک بحریہ جو ہے وہ فرنٹ سے لیڈ کرتی ہے اس میں, کیونکہ ہماری جو ایکسپرٹیز ہے پانی کی, یا جو ہمارے پاس ڈائیورز ہیں جو دریاؤں میں جو غوطہ خور ہیں, وہاں پہ ایون ناردرن ایریاز میں بھی ہمارے جو ڈائیورز ہیں وہ تعینات ہوتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ اگر کوئی حادثہ پیش آتا ہے کسی دریا میں یا کسی جگہ پہ, تو وہ اس میں بھی اپنا کردار ادا کرتے ہیں لوگوں کی جان بچانے کے لیے. اچھا سر, اگر ہم دیکھیں تو ہمیں مختلف شپس اینڈ بوٹس نظر آتی ہیں بحریہ کی. اچھا, اگر سب میرین کی بات کی جائے تو یہ کس طرح مختلف ہے ان سے, اور اس کا کتنا حصہ پانی کے اندر ہوتا ہے, کتنا باہر ہوتا ہے؟ اگر ڈیفینسولی اس کو دیکھا جائے تو اس کی امپورٹنس کیا ہے ڈیورنگ وار؟ جو ڈیورنگ وار سب میرین کی امپورٹنس سب سے زیادہ ہوتی ہے باقی شپس کی بدولت, کیونکہ سب میرین ایک سائلنٹ کلر ہے. سب میرین جب ڈائیو پہ چلی جاتی ہے, اور یہ نہ یہ کہ صرف سرفیس کے اوپر بلکہ یہ گہرائی میں چلی جاتی ہے اور کئی 100 فٹ تک پانی کے اندر رہتی ہے, اور وہاں سے یہ دشمن کو نشانہ بنانے میں کامیاب ہو سکتی ہے. تو اس وجہ سے اس کی امپورٹنس بہت بڑھ جاتی ہے ڈیورنگ وار. اور الحمدللہ پاکستان نیوی کی جو سب میرین سروس ہے وہ جو خطے کے اندر اولین ترین جو سب میرین سروسز ہیں ان میں اس کا شمار ہوتا ہے. اور نہ صرف یہ کہ باقی دنیا میں بھی صرف چند ایک نیویز ہیں جو کہ سب میرینز کو آپریٹ کرتی ہیں, اور الحمدللہ ہم ان نیویز میں سے ایک ہیں جو اس کو آپریٹ کرتے ہیں سب میرین کو, اور ہم اس کے ذریعے دشمن پہ اپنی دہشت طاری رکھتے ہیں. تھینک یو ویری مچ سر, بہت شکریہ. ویورز, اس سب میرین کو پاکستان نے اس خطے میں نہ صرف متعارف کروایا بلکہ ڈیفنس کے لیے پاکستان نے استعمال کیا, اور دنیا کو بتا دیا کہ پاکستان دفاعی لحاظ سے کسی سے بھی کم نہیں ہے. وہ پھر چاہے ہمارا کوئی دشمن بھارت ہو یا کوئی اور, پاکستان کی مسلح افواج ہر وقت اپنے وطن کے دفاع کے لیے تیار ہیں. ہم اس خاص دن پر, اس یوم دفاع پر ٹریبیوٹ پیش کرتے ہیں پاکستان کی مسلح افواج کو, جنہوں نے ہر وقت اپنے وطن کے دفاع کے لیے اپنی نہ صرف جانوں کا نذرانہ پیش کیا بلکہ ہر وقت تیار رہے اور دشمن کو لمحہ بلمحہ رسپونڈ بھی کرتے رہے. اپنے میزبان سے منشا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.